Hello there and welcome to all of you on today's session. आज का सेशन इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज अ कंपलसरी आती है। तो हमारा जो लेक्चर है, हमारी जो क्लास है डॉन एडिटोरियल की, उसकी हम शुरू करते हैं उसको वोकेबलरी के साथ। पहला वर्ड है हमारे पास ब्राविडो। Bravado, a confident way of behaving that is intended to impress people, sometimes as a way of hiding a lack of confidence. आप कॉन्फिडेंस शो कर रहे हैं और वो इसीलिए शो कर रहे हैं कि आप लोगों को इम्प्रेस करें। हालांकि आप कॉन्फिडेंट होते नहीं हैं, आप लैक ऑफ कॉन्फिडेंट होता है, लेकिन उसको छुपा के आप बज़ाहिर उसको बहादुर और कॉन्फिडेंट शो कर रहे हैं, यानी प्रिटेंड कर रहे हैं कि आप बहादुर हैं, उसको कहते हैं ब्राविडो। नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। सेवेजरिंग, बोस्टफुलनेस, बिग टॉक, क्रॉइंग इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स हैं नर्वसनेस, ट्रेम्बलिंग, क्वाकिंग एंड शेम। ही बिहेव्ड एग्रेसिवली आउट ऑफ ब्राविडो, उसने फखर में आके, गुरूर में आके क्या किया, गुस्से से बिहेव किया। हालांकि वो इतना ज़्यादा ताकतवर नहीं था, लेकिन ताकतवर शो करके अपने आप को उसने बिहेव किया गुस्से के साथ। रिवराइन, रिवराइन रिलेटिंग टू और फाउंड ऑन अ रिवर और रिवर्स और द बैंक ऑफ रिवर्स। रिवराइन कोई भी शख्स या कोई जगह या चीज़ जो दरिया किनारे पाई जाए या दरिया किनारे पे मौजूद हो या दरिया में मौजूद हो, उसको कहते हैं रिवराइन। इंडस कोस्टल एंड रिवराइन विलेजेस आर प्लेग्ड बाय इरोजन। जो दरिया सिंध है उसका जो कोस्टल एरिया है या उसका जो रिवराइन है, यानी जो दरिया में मौजूद या दरिया के किनारे पे जो मौजूद गांव हैं, उसको प्लेग्ड बाय इरोजन। इरोजन कहते हैं जब पानी आता है तो उनको उसकी जो कड़े होती हैं, किनारे होते हैं दरिया के, उसको काटता जाता है। तो उन गांवों को उस दरिया ने, उस पानी ने इरोजन करके, यानी पानी काट काट के उनको ख़त्म कर दिया है। यानी पहले वो घर हुआ करते थे, अब वो दरिया का हिस्सा बन गए हैं, यानी उनके घर वगैरह तबाह हो गए उन गांव वालों के। बैंडेट्री, बैंडेट्री एक्ट्स ऑफ स्टीलिंग एंड वायलेंस बाय बैंडिट्स। बैंडेट्री कहते हैं एक ऐसा काम कि आप लूट मार करें। लूट मार और छीना झपटी, डकैती के नाम आता है इसको। नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। Officialdom should review its simplistic approach towards an old banditry. जो पुराने डकैत हैं, जो डाकू हैं, उनको डील करने के लिए जो हुक्मरान हैं उनको अपनी अप्रोच को चेंज करना होगा, क्योंकि अब ये जो ओल्ड बैंडेट्री है, ये डकैत हैं, जो डकैती हैं, क्योंकि जो कश्मीर का वाक़या हुआ है जिसमें डाकू जो है वो लूट रहे हैं लोगों को, तो उसके हवाले से कह रहे हैं कि डील करना में अपने अप्रोच को चेंज करना चाहिए। हॉट बैंड, हॉट बैंड अ प्लेस वेयर अ लॉट ऑफ पर्टिकुलर एक्टिविटीज स्पेशली समथिंग बैड और वायलेंट इज हैपनिंग। हॉट बैंड कहते हैं गढ़ या मरकज, जैसे दहशतगर्दों का ठिकाना होता है, डेन होता है, हाउट, हैंग आउट, यानी ऐसी जगह जो आपका महफूज ठिकाना हो, जहाँ पे अपनी जो आप वायलेंट किस्म की एक्टिविटीज़ हैं वो सरंजाम दे सकें, उसको कहते हैं हॉट बैंड। द एरिया वॉज हॉट बैंड ऑफ क्राइम, जो ये जगह थी ये जुर्म का गढ़ था, जुर्म का ठिकाना था, यानी वहाँ पे जुर्म ही होते रहते थे हर वक्त। आगे बढ़ते हैं। Wield, to hold something ready to use it as a weapon। किसी चीज़ को आप पकड़े रखें और उसको हथियार के तौर पे या किसी औजार के तौर पे इस्तेमाल करें, तो उसको कहते हैं wield। brandish और हैंडल इसके सिनोनिम्स हैं। He was wielding a large knife, उसने एक बहुत बड़ा चाकू पकड़ा हुआ था ताकि वो किसी पे हमला कर सके। आउटलॉ, आउटलॉ यूज्ड स्पेशली अबाउट पीपल इन द पास्ट। आउटलॉ जो है ये एक ऐसा टर्म है जो इस्तेमाल होता है उन लोगों के बारे में जो गुजर चुके हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं
جو موجود ہیں ان کے بارے میں بھی یوز ہو سکتا ہے، لیکن نارملی یہ یوز ہوتا ہے جب کوئی لوگ ہم ان لوگوں کے بارے میں بات کریں جو گزر چکے ہوں. تو یہ ناؤن ہے پارٹس آف اسپیچ میں. A person who has done something illegal، ایک ایسا شخص جس نے کوئی غیر قانونی کام کیا ہو. اینڈ از ہائڈنگ ٹو اوائڈ بینگ caught، اور وہ پکڑے جانے سے چھپ رہا ہو. A person who is not protected by law، یا ایسا شخص جس کو قانون کی طرف سے کوئی پروٹیکشن نہیں ہو بلکہ اس کو قانون کہہ رہا ہے اس کو پکڑو پکڑو، اس کو کہتے ہیں آؤٹ لا، یعنی کرمنل کے معنی میں آتا ہے. کوئی مجرم ہے، فیوجیٹو ہے، فیلن ہے، بینڈٹ ہے، ڈیسپیراڈو اس کے سینونمز ہیں. رابن ہوڈ، دا ورلڈ موسٹ فیمس آؤٹ لا. رابن ہوڈ جو ہے وہ دنیا کا مشہور جو ہے وہ ہے کرمنل ہے، مشہور آؤٹ لا ہے، مشہور فیوجیٹو ہے، مجرم ہے. آگے بڑھتے ہیں. بروٹ، انوالونگ فزیکل اسٹرینتھ اونلی اینڈ ناٹ تھاٹ اور انٹیلیجنس. بروٹ کہتے ہیں آپ صرف اور صرف ہاتھوں کا استعمال کر رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، لڑائی جھگڑے سے کام لے رہے ہیں، دماغ سے اور سوچ و بچار سے کام نہیں لے رہے ہیں، اس کو کہتے ہیں بروٹ. سیویج، باربیرین اس کے سینونمز ہیں. اینٹونم ہے جینٹل مین، اینجل. بروٹ فورس یہ ٹرم یوز ہوتا ہے، یعنی ایسی فورس جو صرف اور صرف فزیکلی اپنی جو مائٹ ہے اس کو استعمال کر رہی ہے، بلکہ وہ ذہن سے کام نہیں لے رہی کہ اس کے کیا نقصانات ہو رہے ہیں یا اثرات ہو رہے ہیں. سینس، سینس پریپوزیشن ہے، اس کے معنی ہے وداؤٹ، بغیر، کسی چیز کے بغیر. دیر واز نو پوٹیٹوز سو وی ہیڈ فش سینس چپس. پوٹیٹوز نہیں تھے تو اس لیے ہم نے مچھلی تیار کی لیکن چپس کے بغیر، وداؤٹ چپس. سینس چپس کے معنی میں آئے گا، یعنی کہ وداؤٹ کے معنی میں. لاسٹ ہمارے پاس جو ہے وہ ووکیبلری کا ورڈ ہے سنکرونائزڈ. سنکرونائزڈ، ہیپننگ ٹوگیدر، کوئی چیز ایک ساتھ ہو، ایٹ دا سیم ٹائم اور ایٹ دا سیم رائٹ ٹائم، ایک ہی ٹائم میں ہو، اور ان ایکسپیکٹڈ وے، یہ جس طرح آپ چاہ رہے ہیں اسی طرح ہو، تو اس کو کہتے ہیں سنکرونائزڈ. سینونمز ہیں ہارمونیس، کمپیٹیبل. اینٹونمز ہیں ہارش، کیکوفونس، کنٹراسٹنگ. ایچ آپریشن از کلوزلی سنکرونائزڈ، ہر آپریشن جو ہے وہ بالکل ایک صحیح وقت پہ ہو رہا ہے، یا جس طرح ہم چاہ رہے تھے اسی طرح ہو رہا ہے، یا ایک ساتھ ہو رہا ہے. تو یہ تھے جی آج کے اس کے ایڈیٹوریل کے ووکیبلری. تو کچھ ایڈیمز اور فریزز دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم اپنی آرٹیکل کی ریڈنگ کریں گے. پہلا ہمارے پاس فریزل ورب ہے اسٹیمپ آؤٹ. ٹو گیٹ ریڈ آف سم تھنگ دیٹ از بیڈ، کسی بری چیز سے جان چھڑانا، انپلیزنٹ یا ڈینجرس خطرناک چیز سے جان چھڑانا، اسپیشلی بائی یوزنگ فورس اور a lot of effort. آپ طاقت کے ساتھ یا بڑی کوشش کر کے اس چیز سے جان چھڑا رہے ہیں تو اس کو کہتے ہیں اسٹیمپ آؤٹ. تو اسٹیمپ آؤٹ ریسزم، ریسزم سے، نسل پرستی سے پیچھا چھڑانا. بیگ دا کوشچن، بیگ دا کوشچن ایڈیم ہے. میک somebody want to ask the question that has not yet been answered، کہ آپ کسی شخص سے ایسا سوال پوچھوائیں جو اس سے پہلے کبھی یا جس کا جواب نہیں دیا گیا ہے، یا ایسا سوال جس کے جواب کی آپ انتظار کر رہے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں بیگ دا کوشچن. all of which beg the question as to who will fund the project، تمام جو ہیں وہ یہی سوال پوچھ رہے ہیں کہ پروجیکٹ کو پیسے کون دے گا، پروجیکٹ کو فنڈ کون کرے گا. تو یہ تھے جی ووکیبلری اور کچھ ایڈیمز اور فریزز تھے. ابھی ہم بڑھتے ہیں اپنے ڈان ایڈیٹوریل انالیسز اور ریڈنگ کی طرف، جس میں ہم جو ہے اس کو کمپلیٹ ریڈ کریں گے. تو وہی پیٹرن ہے ہمارا کہ پہلے جو ہے آپ اس پیراگراف کو ریڈ کر لیں گے، 1 منٹ کا ٹائم ہے آپ لوگوں کے پاس، اس کے بعد میں آپ لوگوں کو سمجھاؤں گا اور ٹرانسلیٹ کرواؤں گا. تو پہلے آپ اس کی ایک ریڈنگ کر لیں.
The state's bravado has been exposed for what it is. रियासत का जो एक भरम था, एक दबदबा था, रोब व दबदबा था, वो ख़त्म हो गया है, वो ज़ाहिर हो गया है. As violence, murder and abduction take over the riverine areas of Upper Sindh and Southern Punjab, क्योंकि खौफ व हरास, कत्ल आम और अबडक्शन जो है, यानी आप किसी को उठा के लेके जा रहे हैं, वो जारी है. उसने कब्ज़ा कर लिया है अपर सिंध और सदरन पंजाब के दरिया के जो करीबी इलाके हैं, विच आर बिकमिंग वर्चुअली इनएक्सेसिबल फॉर सिक्योरिटी अपरेटस. तो हमारा जो सिक्योरिटी का निज़ाम है, उनके लिए ये एरियाज़ अब इनएक्सेसिबल हो गए हैं. इनएक्सेसिबल यानी आप उन तक पहुंच नहीं सकते. Officialdom should review its simplistic approach towards an old bent predatory hot band. हमारे जो हुक्मरान हैं, ऑफिशियल्स हैं, उनको ये अभी अपनी जो सिंपल अप्रोच है कि ये जो डाकुओं के जो ठिकाने हैं उनके हवाले से, उसको अब थोड़ा रिव्यू करना चाहिए. ओवर द वीकेंड द सिंध गवर्नमेंट अनाउंस्ड येट अनदर लार्ज स्केल ऑपरेशन टू स्टैम्प आउट कच्चा गैंग्स. इतवार के दिन सिंध गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि वो एक बहुत बड़े पैमाने पर ऑपरेशन शुरू कर रहे हैं ताकि खात्मा कर सकें इन कच्चा गैंग्स का. द प्लान इज़ टू इंगेज ट्राइबल चीफ्स टू रिजॉल्व डिस्प्यूट्स एंड इफ़ दिस डिड नॉट वर्क, प्लान ये है कि वो वहाँ के कबायली लोगों को जो है इसमें शामिल करेंगे ताकि इन मसलों को हल कर सकें. और अगर इस ऑप्शन ने काम नहीं किया, an operation would be launched to eliminate dacoits gang. तो फिर एक ऑपरेशन शुरू किया जाएगा ताकि इन डाकुओं के गैंग्स को ख़त्म किया जाए. While the Sindh chief minister claimed ignorance about the source of military grade ammunition being wielded by the bandits. सिंध चीफ मिनिस्टर ने ये दावा किया है कि जो उनके पास हथियार हैं, जो मिलिट्री लेवल के हथियार हैं, वो उनके पास आ गए हैं, उन डाकुओं के पास. इस पे उन्होंने क्या किया है कि ये इग्नोरेंस है, यानी रियासत की, ये उसने आंख बंद कर ली है, उसको नज़रअंदाज किया इस चीज़ को. अ कॉन्फ्रेंस हेल्ड बाय अवामी तहरीक हैड स्ट्रेस्ड दैट रिवराइन आउटलाज नर्चर्ड बाय पॉलिटिशियंस. अवामी तहरीक ने कॉन्फ्रेंस की, उसमें ये कहा है कि जो कच्चे के जो दरिया के किनारे जो जो मुजरिम हैं या जो लोग हैं, वो उनको सियासतदान पाल रहे हैं. फ्यूडल्स एंड द पुलिस, उसको फ्यूडल्स और पुलिस जो है पाल रही है. वो क्या करते हैं? प्रोक्योर्ड आर्म ऑन द ब्लैक मार्केट, वो ब्लैक मार्केट पे हथियार खरीदते हैं. एंड पोज द ग्रेव थ्रेट टू सिंध रिसोर्सेज, और उसने सिंध के जो वसाइल हैं उस पे उसके लिए एक बड़ा ख़तरा ज़ाहिर कर दिया है. दीज कॉन्ट्राडिक्शंस बैक द क्वेश्चन. अब ये जो कॉन्ट्राडिक्शन है, तजाद है, ये एक सवाल का जवाब डिमांड करती हैं. और सवाल ये है, डू द अथॉरिटीज़ वांट टू सस्टेन द नेक्सस बिटवीन पॉलिटिक्स एंड क्राइम, कि क्या अथॉरिटीज़ ये चाहती हैं कि सियासत और जुर्म के दरमियान ये जो नेक्सस है, जो राब्ता है, ये बना रहे. तो यहाँ पे ये कह रहा है कि एक तरफ जो सिंध गवर्नमेंट चाह रही है कि जी हम लोग वो करेंगे, लोगों को ख़त्म करेंगे, डाकुओं को ऑपरेशन करेंगे उनके खिलाफ. और दूसरी तरफ ये है कि उनके पास जो हथियार आ रहे हैं, वो उससे ये लग रहा है कि वो उनको पॉलिटिशियंस जो है और पुलिस जो है वो मुहैया कर रही है ब्लैक पे. तो उससे ये लग रहा है कि ये एक जानी पहचानी, यानी जानबूझ करके जो है काम हो रहा है, ना कि इसमें वो है कि वो उनके पास इतने वसाइल हैं डाकुओं के पास कि वो लड़ सकें. आगे बढ़ते हैं, पढ़ लें, आपके पास 30 सेकंड का टाइम है. ब्रूट फोर्स अलोन, सिर्फ और सिर्फ फिज़िकल मुकाबला करना या फिज़िकल फोर्स का इस्तेमाल करना. सेंस द लार्ज आइडिया ऑफ जस्टिस, बड़े इंसाफ के आइडिया के बगैर, यानी जिसमें इंसाफ नहीं है, तो सिर्फ आप सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि जी हम ऑपरेशन करेंगे. कैन नॉट इरेडिकेट अ प्रॉब्लम
created by deprivation. یہ جو ڈیپریویشن ہے یعنی کسی کو محروم رکھنا ہے، محرومیت نے جو یہ مسئلہ حل کیا ہے اس کو آپ جو ہے طاقت کے ساتھ استعمال نہیں کر سکتے. What is tearing these areas apart is the denial of due rights and services. ان علاقوں کو جو ہے جو چیز دور کر رہی ہے پاکستان سے وہ یہ ہے کہ ان کو رائٹس اور سروسز نہیں مل رہی. دا موسٹ کریٹیکل بینگ دا رائٹ ٹو ایجوکیشن. اس میں سے سب سے اہم یہ ہے کہ تعلیم ان کو نہیں مل رہی. دا پاپولیشن ان ریورائن بیلٹ ہیز فیسڈ اسٹیٹ ابنڈنمنٹ فار ڈیکیڈس. دریا کے کنارے پہ جو لوگ رہتے ہیں انہوں نے یہ دیکھا ہے کہ ریاست نے ان کو کئی دہائیوں سے ابنڈنمنٹ کر دی، یعنی ان کو چھوڑ دیا اپنے حال پہ. بیسک نیڈز، ہیلتھ یونٹس اینڈ اسکولز اینڈ روڈز. جو بنیادی ضرورتیں ہوتی ہیں جیسے کہ ہیلتھ یونٹس ہوتے ہیں، اسکول ہوتے ہیں اور روڈز ہوتے ہیں، وہ بھی ان کے پاس آر ایبسینٹ ان دا ریجن، وہ بھی موجود نہیں ہیں. The ground realities in Sindh and Punjab remain the same and resources allocated for operation continue to be embezzled. کہہ رہا ہے کہ جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں سندھ اور پنجاب میں وہ سیم رہیں گی اور جو وسائل ایلوکیٹ کیے جاتے ہیں کہ جی آپریشنز ہوں گے وہ بھی کرپشن کی نظر ہو جاتے ہیں. مور اوور the traditional relation between bandits and police is also fraying as policemen are kidnapped and as frequently as civilians. وہ جو ایک رابطہ ہوتا تھا کہ روایتی رابطہ ہوتا تھا پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان، وہ بھی ابھی ختم ہوتا جا رہا ہے کیونکہ ابھی پولیس والوں کو بھی کڈنیپ کیا جا رہا ہے جیسے کہ سویلینس کو کڈنیپ کیا جا رہا ہے. پیپل ہیو بیکم امیون ٹو اگریسو اناؤنسمنٹس آف آپریشن. اب لوگ جو ہے یہ آپریشنس کے نام سن کے جو ہے نا تھک چکے ہیں. اینڈ ایگزسٹینس آف کچا نو گو زونز میک موکری آف دا رول آف لا. اور کچا کے جو نو گو زونز ہیں یعنی وہاں پہ کوئی نہیں جا سکتا، تو یہ جو ہے رول آف لا کا مذاق اڑا رہے ہیں. کمپریہنسو ملٹی پرونڈ اسٹریٹجی، سوشو اکنامک پروگریس فار یوتھ، compensation for victims and forces that are fully armed with modern equipments for a synchronized drive against a lawless elements in both provinces would be a positive move. آخر میں یہ سجیشن دے رہا ہے کہ ملٹی پرونڈ اسٹریٹجی، ایسی اسٹریٹجی جس میں مختلف پہلو ہوں، جس میں سوشو اکنامک پروگریس ہو یوتھ کے لیے، ان لوگوں کے جوانوں کے لیے کمپنسیشن ہو جو وکٹم ہو جاتے ہیں، جو مارے جاتے ہیں، اور جو فورسز ہیں ان کو مکمل طور پہ اکوپڈ کیا جائے اور ایسے ٹائم پہ رائٹ ٹائم پہ جو ہے ڈرائیو کی جائے اس کی آپریشن کی، جو ٹائم صحیح ہو تاکہ ان کو ختم کیا جا سکے جو لا لیسنس پھیلا رہے ہیں. تو یہ جو ہے ایک پازیٹیو موو ہوگا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.